जानवरों के हवाले से पूरी दुनिया, आप तो घूमे हैं, आपने देखा है, हमजा अली अब्बासी साहब, आपने भी बहुत सारे ममालिक देखे, एनिमल्स के हवाले से बेतहाशा सेंसिटाइजेशन पाई जाती है, एक हसासियत पाई जाती है, पौधों के हवाले से भी पाई जाती है, दरख्तों के हवाले से पाई जाती है। पाकिस्तान में 2 खित्तों के अलावा, यानी गिलगित बल्तिस्तान को चले निकाल लीजिए और थर को निकाल लीजिए, अदरवाइज किसी जगह पे भी ऐसी हसासियत नहीं पाई जाती। जंगली हयात को शदीद ख़तरा है और ये तमाम मसाइल हमारे सामने हैं। और जब भी किसी को कहा जाता है ना, मतलब ऐसे बंदे को जिसने परिंदों को मार के पूरी गाड़ी का जो आगे बोनट है उस जाके तस्वीर लगाई हुई है सोशल मीडिया, किसी भी ऐसे फ़र्द को जब आप समझाने की कोशिश करते हैं तो उसके पास एक दलील होती है और वो ये होती है कि इस्लाम में हलाल। आप बताइए। जी देखिए, जो हमारा खित्ता है जिसका नौहा आपने पढ़ा, ये गुज़िश्ता 200 साल कॉन्फ्लिक्ट का रीजन है। इस रीजन के अंदर हम लोग अपनी बका और सर्वाइवल की जंग लड़ रहे थे। आपके इल्म में मुसलमानों की 3 बड़ी सल्तनतें थीं, सफ़वी सल्तनत, मुग़लिया सल्तनत, उस्मानिया सल्तनत। 17वीं सदी में ज़वाल आना शुरू हुआ और 1920 तक हमारा दुनिया के स्टेट से ख़ात्मा हो गया। उसके बाद इन ममालिक के अंदर इस्तेमार था, उनको मुल्क से निकाल कर अपनी क़ुव्वतों की तख्लीक, अपनी शनाख्त की हिफाजत, इस सर्वाइवल मोड के अंदर जो बका की जंग थी उसमें इल्म, तालीम, तदब्बुर, तफक्कुर, इखलाकियात, ये सब हमारी तरजीहात से पीछे हट गए। हमारे यहाँ आप ये देखिए, आज भी जो लोगों के यहाँ कानून शिकनी का एक जज्बा नज़र आता है, इन महज़ब शहरों में पढ़े लिखे लोग सिग्नल्स के ऊपर, मैं पाकिस्तान में आके हैरान परेशान हो जाता हूँ। यानी अगर आप लाल बत्ती पर रुक जाते हैं तो लोग हॉर्न देते हैं कि भाई आप निकलें, इस पर क्यों रुके हुए हैं आप। तो ये जो एक दिन में नहीं होता, ये सदियों के तामुलात होते हैं। किसी कौम का जो फ़िक्री शाकला है वो उसकी इंटेलिजेंशिया और लीडरशिप के रवैयों से वजूद पजीर है। फिर इसमें एक बहुत अहम पहलू है गुर्बत का। गुर्बत हमेशा बदअखलाकी के साथ जुड़ी होती है। जब तक आपके माशी हालात दुरुस्त नहीं होते, उमूमी सतह पे माशरे के, माशरा कभी भी उससे आगे बढ़कर जो लोगों के हुकूक और तकाज़ा उनको देखता ही नहीं। तो हमारे इस खित्ते के अंदर जिस दर्जे की गुर्बत रही, इस सब के पस मंज़र में अगर आप लोगों के रवैयों का जायज़ा लें और फिर उससे आगे बढ़कर जो मजहबी लोग हैं, जो दानिश्वर हैं, जो उलमा हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं, उनका तो नज़रिया ये होना चाहिए था कि लोगों को इखलाक की तालीम दें जो मज़हब लेकर आया है। उन्होंने किस चीज़ की तालीम दी? इनकलाब की, तखरीब की और मुल्कों के अंदर हुकूमत बनाने की। भाई हम हुकूमत, इक़ामत दीन और जिहाद और ये सब चीज़ें, तो इस सब के बाद वो नहीं हो सकता जिसकी हम तवक्को करते हैं। तो आप तो जानवरों के बारे में हज़ीन हैं, जानवरों के बारे में गमज़दा हैं, मैं इंसानों के बारे में गमज़दा हूँ। यानी हमारे इन मुल्कों के अंदर आप ये देखिए कि हमारे यहाँ किसी शख्स की इज़्ज़त, उसकी तौक़ीर, उसकी हशमत, उसकी लियाक़त, इसका एहतराम, हमारे यहाँ जिस कदर बेहतरामी से आप निचले तबक़ात के साथ मामलात करते हैं। आप बड़े बड़े दानिश्वरों को मैंने देखा है, आप उनके घरों पे जाएं, जिस अंदाज़ और लबो लहजे से वो अपने मुलाजमीन से बात करते हैं, जानवरों से भी बदतर मामला उन्होंने रखा होता है। जिस जगह पर हमारा तसर्रुफ़ होता है वहाँ पर हम इंसानों को इंसान नहीं समझते। आप दफ्तरों में देखें, यूनिवर्सिटीज़ में देखें, आप बड़े बड़े कॉरपोरेशन और इदारों में देखें, तो इंसान कहता है कि इससे बेहतर मैं जानवर होता, कि इंसानों की हशमत और तौक़ीर चली गई है। इससे आगे बढ़कर हमारे यहाँ अदब और जिसको आप कहते हैं ना हिस्से जमालियात, इंसान का जो सबसे बड़ा ज़र्फ़ है जो अल्लाह ने उसको दिया, अखलाकी वजूद है, अक़ली वजूद है जिससे वो सही और गलत की तमीज़ कर, तो हिस्से जमालियात है। हिस्से जमालियात का ख़ात्मा हुआ। मुझे एक ज़माने में एक सर्वे करने का मौका मिला अपने तौर पर, वो लोग जो शिद्दत पसंदी की तरफ माइल होते हैं, तो मैंने ये देखा कि उनमें से कोई एक आदमी भी ऐसा नहीं था इसको शायरी से मोहब्बत हो, जमालियात से, इसको अदब से मोहब्बत हो। तो जिस शख्स को फूल की पत्ती की मासूमियत मुतासर ना कर सके, उसे किसी इंसान का खून कैसे मुतासर करेगा। तो हमारे माशरे में ये जो आपको नज़र आता है, कानून शिकनी तो है ही है, लेकिन कानून की तरजीहात भी कब बनेंगी वो कि आप इस तरह से जानवरों का तहफ़्फ़ुज़ करें, उस वक़्त जब आपके माशरे में तालीम आम होगी, जब माशरा ठहरेगा। ये सब चीज़ें स्टेबिलिटी के साथ आती हैं। इस मुल्क में 2-3 दिन इस्तेहकाम के नहीं गुजरते। बिल्कुल, जब इस्तेहकाम के नहीं गुजरते तो आप मुझे बताएं कौन सोचेगा। एक सर्वाइवल मोड सा लगा हुआ है और उसके अंदर हम हैं। हमजा साहब, आप गिलगित बल्तिस्तान जाते रहते होंगे, देखिए कि पूरे रेस्ट ऑफ पाकिस्तान से कैसे डिफरेंट है। ये मारफो जो है वो एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है, लेकिन दुनिया में ये वाहिद जगह है गिलगित बल्तिस्तान और जहाँ पे एंडेंजर्ड उससे निकल आया। उसकी वजह यह है कि कम्युनिटी का किरदार उसमें बड़ा अहम था और कम्युनिटी ने भरपूर उसमें किरदार अदा किया। आप तसव्वुर नहीं कर सकते कि आप उस जीबी में किसी जगह पे कोई इस तरह का शिकार कर सकें।
یہ باقی میں کیسے کوئی کاپی پیسٹ نہیں ہو سکتا باقی پاکستان میں ایسا ہی ہے؟ بہت ہی باشعور، بہت ہی زیادہ حساس، بہت ہی زیادہ ہر معاملے میں دیکھیں نا، جیسے صفائی سے لے کے زندگی کے بارے میں ان کی جو رائے، ایک آؤٹ لک ہے، اٹس فرام دا ریسٹ آف پاکستان. وہ ایک جگہ لگتی نہیں ہے کہ وہ پاکستان کا حصہ. آپ صحیح کہہ رہے ہیں، وہاں کے لوگ بہت زیادہ تربیت ایسے لگتا ہے کہ ان کی ہوئی ہے. اور اس چھوٹا سا جملہ صرف ایڈ کرنے میں، بچوں کے ساتھ میں یا کسی کے ساتھ ایز اے گائیڈ جاتا ہوں تو میں عمومی طور پہ ایک وہاں پہ سوشل ایکسپیریمنٹ اس کو کہہ لیں کہ میں ان کو کہتا ہوں کہ اچھا یار اب دیکھنا کہ لوکل ہنزائی یا لوکل نگر کا بندہ، میں ایک حرکت کرنے لگا ہوں، ایک بچہ کیا کرے گا. تو کوئی بھی کیڑا اگر چل رہا کیڑا اور آپ اٹھیں اور آپ کہیں گے ہو یہ کیڑا یہ ہے، آپ جوتی اتارے میں مارنے لگا ہوں، لوکل جی بی کا ہوگا تو وہ ایک دم آگے اس کو کہے نہیں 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 یہ کچھ نہیں کہتا، یہ کچھ نہیں کہتا. یہ لوکل سینسٹائزیشن بچوں کے لیول پہ ہے. ایبسلیٹلی. اس کی دیکھیں، ایک تو میں مذہب کی بات بتاؤں کہ ہمارا مذہب ہی اکثر ہمارے لوگ جب ان معاملوں میں انسینسٹیو ہوتے ہیں تو وہ ایکسکیوز یہ آگے سے دیتے ہیں کہ دیکھیں اتنے بڑے بڑے مسئلے ہیں جی ملک، غربت ہے، ظلم ہے، آپ کو جانوروں کی اور درختوں کی پڑی ہوئی ہے. لیکن آپ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی بار فرمایا، لیکن اس وقت کی آپ سوچیں جنگ و جدال بھی چل رہا ہے، ٹرائبل وارفیئرز بھی چل رہی ہیں، ایک مطلب تو پھر بھی چلیں کچھ قانون شانون ہے، اس وقت کچھ بھی نہیں ہوتا تھا. ہاں جی. ان موقعوں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، اور یہ حسن بھائی تصدیق کر سکتے ہیں اس کی، کہ اگر کسی مومن نے چڑیا یا اس سے بڑے جانور کو بغیر کسی ریزن کے، یعنی آپ کو وہ خطرہ ہے یا اس طرح، اگر اس کو مارا یا نقصان پہنچایا یا اذیت دی تو اس سے سوال پوچھا جائے گا قیامت کے دن کہ تم نے یہ کیوں کیا تھا. جانوروں کو باندھنے کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی بار فرمایا کہ جس نے بلا ضرورت جانوروں کو باندھ کے رکھا، اذیت دی، ان سے اللہ قیامت کے دن پرسش کرے گا. تو دیکھیں اس معاشرے میں جو ٹرائبل کٹ تھروٹ وارفیئر چل رہا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس اخلاقیات کا مظاہرہ کریں، جانوروں کے حقوق کا پورا ایک باب ہے، پورا ایک، اور وہاں پہ ہمارے سے زیادہ ٹربولنٹ سچویشن موجود تھی. تو مذہب تو ہمیں کسی اور مقام پہ کھڑا کرتا ہے حساسیت کے بارے میں فار ایوری لیونگ کریچر. لیکن تربیت یہاں پہ بڑی امپورٹنٹ ہے. حسن بھائی نے بہت رائٹلی کہا، اور اس بات کو نا بڑا ایزی لیا جاتا ہے کیونکہ انڈیویجول تربیت کو بڑی سینسیشنل گفتگو نہیں ہوتی، بڑی بورنگ گفتگو ہوتی ہے، اس لیے اس کو اہمیت نہیں دی جاتی. ہمارا ایز ہی رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ ملکی کیریکٹر یہ بن چکا ہے پچھلے کو 30-40 سال سے شاید، کہ انفرادی تربیت اتنا میٹر نہیں کرتی. کوئی اوپر نظام ہے جو آئے گا اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، کوئی ایک لیڈر ہے جو آئے گا سب ٹھیک ہو جائے گا سارا. اور اسلام شاید یہ ٹیچ کرتا ہے، اس لیے سارا فوکس چلا گیا وہ کسی نظام کو لانے پر، اور انڈیویجول تربیت ہم نے پسے پش ڈال دی. حالانکہ اصل جو چینج آتا ہے وہ انڈیویجول تربیت سے آتا ہے. یہ ایک یونیورسلی مانی ہوئی حقیقت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جیسے ہم معاشرے کو آئیڈیلائز کرتے ہیں، وہ کہ ایسے تو نہیں ہوا تھا کہ نیچے سارے لوگ اخلاقی طور پہ جو ہے پستی میں تھے اور ایک نظام یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور سب ٹھیک ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت کی لوگوں کی. جب اچھے لوگ اس معاشرے میں زیادہ ہو گئے تو وہ خود ہی معاشرہ اچھا ہو گیا. گلگت بلتستان میں ابھی بھی میں نے نوٹس کیا، چاہے آپ ان کے سکولز میں، آپ نے تو دیکھا ہوگا، آپ میں رہے کافی، ان کے سکولز میں، ان کے گھروں میں تربیت والی انڈیویجولز اور اشخاص کی تربیت ہوتی ہے. یہاں پہ انفارچونیٹلی ہمارا کیریکٹر ہی بن گیا کہ انڈیویجول تربیت کو ہم نے لیٹ گو کر دیا، جس کا نتیجہ آج ہم اپنے سامنے دکھ رہے ہیں. یقین جانیں اگر انڈیویجول تربیت پہ ہم نہ آئے، آئی تھنک آئی اسپیک فار آل آف اس، آپ کوئی بھی نظام لے آئے کوئی فرق نہیں پڑے گا. حسن بھائی آخر پہ صرف یہ عرض کر دیجیے کہ یہ جو آپ دیکھتے ہیں کہ دو طرح سے، مطلب شکار کے حوالے سے دو چیزیں ہیں. ایک یہ ہے کہ آپ شوقیہ کرتے ہیں اور ایک یہ ہے کہ آپ کو بھوک ہے. اچھا یہ کچھ سائنس کی ترقی اور پچھلے 40-50 سالوں میں بھوک کافی حد تک کچھ ایڈریس بھی ہوئی ہے، اور پھلوں کی ایک فراوانی اور اناج کی، اور یہ چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں. اس میں کوئی گنجائش نکلتی ہے شوق کی؟ جی بہت اچھا آپ کا سوال ہے. میں ایک صرف تبصرہ کروں، جی بی سے مجھے بھی بڑی محبت ہے اور میرے بچپن کے بہت سارے دوست جی بی کے ہیں. آپ کو جو ایک بہت بڑا وہاں پہ فرق نظر آتا ہے نا، اس کی وجہ ان کی فطرت سے قربت بھی ہے. وہ اقبال نے کہا نا کہ فطرت کے اصولوں کی کرتا ہے نگہبانی، یہ بندہ صحرائی یہ مرد کوہستانی. تو یہ کنکریٹ کے جنگلوں میں جب آپ انسان کو بند کر دیتے ہیں نا، جن کو فطرت سے کوئی لگاؤ نہیں ہوتا، تو ان کے ہاں یہ احساس بھی نہیں پیدا ہوتا. وہ قرۃ العین آپا کا شعر ہے، بمبئی میں وہ رہتی تھی تو انہوں نے لکھا ہے کہ اونچی عمارتوں سے مکہ میرا گھر گیا، کچھ لوگ میرے حصے کا سورج بھی کھا گئے. تو ہم جس جگہ پہ رہتے ہیں، آپ دیکھیں ہمارے یہاں کبھی کسی بچے کو ہم نے کہا ہو یار تم یہ پودا اگاؤ، اس کی خوبصورتی یہ بڑھے گا، پھر اس کی حفاظت کرو، تو ہمارے کریچر کی کوئی حفاظت کا جذبہ ہی نہیں ہے. آپ نے سوال پوچھا ہے، شکار کھیلنا ممنوع ہے، شکار کرنا جائز ہے.
अच्छा, बस बात ही खत्म हो गई। शिकार खेलना ममनू है, कितना आपने आसानी से और कितनी खूबसूरती से, बिल्कुल। और ये जितना भी इस वक्त, इसका मतलब है जितना शिकार किया जा रहा है वो क्योंकि भूख की वजह से नहीं किया जा रहा है, इमीडिएट जरूरत नहीं है, वो शौकिया किया जा रहा है।